बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे सदका फ़ितर के बारे में। सदका फ़ितर क्या चीज़ है और इसको कब अदा किया जाता है और ये किस बंदे पर देना वाजिब होता है। तो नाज़रीन, सदका फ़ितर एक अहम और फ़र्ज़ इबादत है जो रमज़ान मुबारक के मुबारक महीने में फ़र्ज़ होता है। ये गरीबों और मोहताजों की मदद का ज़रिया है, उनके लिए रोज़ी और रोज़गार का ज़रिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमज़ान के रोज़ों से गुनाहों का कफ़ारा है और सदका फ़ितर गरीबों की मदद का ज़रिया है। जो शख्स उसे दिए बगैर ईद के दिन ईद नमाज पढ़ने के लिए आ जाए तो वो हम में से नहीं है। नाज़रीन, इस फजीलत बड़े अमल को अदा करने से हमारे गुनाह माफ़ होते हैं और हमें अल्लाह ताला की रज़ा हासिल होती है। ये एक सदका है, ये एक इबादत है जो हमारे ईमान को मजबूत बनाता है और हमें अल्लाह की राह में अमल करने की तौफीक देता है। इस ईद उल फितर पर जब हम अपने रोज़े को ख़त्म करते हैं तो सदका फ़ितर अदा करना भी वाजिब होता है। ये हमारी कुर्बानी और हमारी खुशी का इजहार होता है और गरीबों की खुशी और खाने पकाने वाले का अजर इसमें शामिल है। इस रमज़ान में अपने दिल से सदका फ़ितर अदा कीजिए और अपनी रोज़ी और खुशी को उन गरीबों के साथ तकसीम कीजिए जो आपकी मदद की उम्मीद रखते हैं। अल्लाह की राह में खर्च करना और दूसरों की मदद करना हमारे ईमान को बुलंद करता है और हमारी आखिरत की नेक अमल में शामिल होने का ज़रिया बनता है। नाज़रीन, अपना सदका फ़ितर अदा करके अपने ईमान को मजबूती से जोड़ो। अल्लाह की रज़ा के लिए अमल करते हुए अपने दिल को और दूसरे के दिल को खुशी से भर दो। सदका फ़ितर की फजीलत और अहमियत के अलावा ये एक मखसूस ज़कात है जो रमज़ान के महीने में वाजिब होती है। इसका मकसद गरीबों और मोहताजों को उनके ईद के दिन भी खुशियाँ मनाने का इम्कान फराहम करना है। इसका मकसद उनकी मदद और तरक्की करना है ताकि वो भी दीगर उमूर में मशगूल हो सकें। इसलिए ईद के दिन इस कर्ज को अदा करना बहुत ही अहम और ज़रूरी होता है। नाज़रीन, सदका फ़ितर के अतियात के साथ हमें एक दूसरे के दिलों को खुशी और मोहब्बत से भरना चाहिए। इससे हमें एक दूसरे की खुशियों में शरीक होने की अहमियत समझाई जाती है और हम एक दूसरे के साथ एक मोहब्बत बड़ी मुआशरती तंजीम के साथ नजर आते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर साब निसाब पर सदका फ़ितर अदा करना वाजिब है। कुछ लोग इसको रमज़ान के महीनों में अदा कर देते हैं और कुछ लोग इसको ईद वाले दिन नमाज ईद से पहले अदा करके फिर नमाज अदा करते हैं। तो बेहतर यही है कि जिस तरह हदीस मुबारका में जिक्र किया गया है कि नमाज ईद से पहले यानी कि रमज़ान के महीने में अदा कर देना चाहिए। इसके दो फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा ये है कि आप रमज़ान के महीने में सदका अदा करेंगे तो आपको 2 गुना अजर मिलेगा। एक सदका करने का अजर और दूसरा अजर आपने रमज़ान के महीने में सदका किया है तो रमज़ान की निस्बत के साथ आपको भी इसका ज़्यादा अजर मिलेगा। जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स रमज़ान के महीने में अल्लाह की राह में खर्च करता है, सदका खैरात करता है और गरीब लोगों की मदद करता है तो अल्लाह ताला उसको 700 गुना ज़्यादा अता फरमाता है। और दूसरा फ़ायदा ये होगा कि जिस तरह हम ईद के दिनों में अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने बच्चों के लिए ईद की शॉपिंग करते हैं, ईद की तैयारियां करते हैं, हमारे चेहरों पर एक मुस्कुराहट होती है, हमारे दिलों में खुशी की लहर होती है कि मैंने ईद के लिए फुला चीज़ लेनी है, मैंने फुला चीज़ लेनी है। हमारे बच्चे, हमारे घर वाले, अहलो याल हमसे कहते हैं कि मैंने ईद के लिए फुला चीज़ लेनी है तो हम उसको लेकर देते हैं। तो जो वो गरीब जो आपकी मदद के मुंतज़िर होते हैं, जिनको आपकी मदद की उम्मीद होती है और जिनको सदका फ़ितर देना चाहिए, अगर आप उनको ईद से पहले सदका फ़ितर अदा करेंगे
تو وہ بھی اپنی اس خوشی کے ساتھ، اپنے اس جذبے کے ساتھ جا کر عید کی شاپنگ کریں گے، اپنی خوشیوں میں شریک ہو سکیں گے، اور اپنے بچوں کو اور اپنے اہل و عیال کی وہ بھی اچھی تربیت کر سکیں گے، اور ان کو بھی اس خوشی میں شامل ہونے کا موقع فراہم کرنا چاہیے، تاکہ ان کی رضا کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی رضا بھی شامل ہو جائے۔ جب وہ خوش ہو جائیں گے تو اس کے ساتھ اللہ کی رضا بھی حاصل ہوگی، اور بندے کے ساتھ اللہ تعالیٰ بھی خوش ہو جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس بندے نے کسی غریب شخص کی مدد کی، جس نے کسی محتاج کی محتاجی دور کر دی، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کی تمام محتاجیوں کو دور فرما دیتا ہے۔ ناظرین، اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے میری امت میں سے کسی غریب کے ساتھ نیکی کی، یا پھر کسی غریب کو کھانا کھلا دیا، کسی کو کپڑے لے کر دے دیے، یا پھر کسی نہ کسی طرح سے کسی کی مدد کر دی، تو فرمایا کہ جب اس کے مدد کرنے کے بعد اس غریب کے چہرے پر مسکراہٹ آتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو گواہ بنا کر کہتا ہے کہ اے فرشتوں، گواہ بن جاؤ، میں نے اس شخص کی مدد کرنے پر اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیا ہے۔ اور کل بروز قیامت جب ہر انسان کو اپنے اپنے اعمال کی پڑی ہوگی، ہر شخص اپنے کیے کا حساب دینے کے لیے تیار ہو رہا ہوگا، تو میں اس دن اس شخص کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرماؤں گا، اور نظر رحمت کے ساتھ اس کا حساب معاف فرما دوں گا، اور اس کے حساب میں آسانی پیدا فرما دوں گا۔ ناظرین، تو معلوم ہوا کہ ہم اگر اپنے صدقہ فطر کو رمضان میں ادا کریں گے تو اس کے ساتھ ہمیں بھی خوشی ملے گی کہ ہم نے غریب کی مدد کی، ہم نے جو ہمارے سر پر ایک قرض تھا دین کی طرف سے، جو اسلام نے، شریعت نے ہم پر پابندی لگائی ہے کہ صدقہ فطر ادا کرنا ہے، تو ایک تو وہ قرض ادا ہو جائے گا، دوسرا ہماری خوشی ان غریبوں کے ساتھ شامل ہو جائے گی، اور تیسرا وہ غریب ہماری خوشی میں شامل ہو سکیں گے، جن کی وجہ سے ہمارے رزق میں، ہماری اولاد میں، ہماری زندگی میں اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے گا۔ ناظرین، صدقہ فطر ہر انسان پر اپنی حیثیت کے مطابق واجب ہوتا ہے۔ جو اپنی آمدنی کے حساب سے کم کماتے ہیں تو وہ گندم کے حساب سے صدقہ فطر ادا کریں گے، جن کو اللہ تعالیٰ نے زیادہ عطا فرمایا ہے وہ کھجور کے حساب سے ادا کریں، جن کو اور زیادہ ملا ہے وہ کشمش کے حساب سے ادا کریں۔ تو اسی طرح صدقہ ادا کرنا، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، یہ آپ جتنا بھی کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا ہی زیادہ ثواب عطا فرمائے گا، کیونکہ جس رب نے ہمیں عطا فرمایا ہے اسی کا فرمان ہے کہ اے لوگو میری راہ میں خرچ کرو، جو رزق ہم نے تمہیں دیا ہے اس رزق میں سے میری راہ میں خرچ کرو، کیونکہ جب بندہ اللہ کے دیے ہوئے میں سے اللہ کی راہ میں پھر خرچ کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے سے اور زیادہ عطا فرماتا ہے۔ تو اسی لیے دل کھول کر رب کی بارگاہ میں خرچ کریں، اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے تو اس پر عمل کریں۔ تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی اور زیادہ سے زیادہ صدقہ خیرات کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور آگے لوگوں تک شیئر کیجیے۔